बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। मुल्क भर में एसओपीज पर अमल दरामद न करने वाली बड़ी मार्केट्स बंद करने का फैसला कर लिया गया है। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। पंजाब में बड़ी मार्केट्स को बंद करने का फैसला कर लिया गया है। चीफ सेक्रेटरी पंजाब का कहना था कि गैर जिम्मेदारी मौत का सबब बन रही है। एसओपीज पर अमल दरामद से ही कोरोना के फैलाव को रोका जा सकता है। पंजाब की बड़ी मार्केट्स एनसीओसी के फैसलों के तनाजुर में बंद की जाएंगी। इंडस्ट्रियल एरियाज, मार्केट्स और ट्रांसपोर्ट को बंद किया जाएगा। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। मुल्क भर में एसओपीज पर अमल दरामद ना करने वाली बड़ी मार्केट्स बंद करने का फैसला किया गया है। मार्केट्स और ट्रांसपोर्ट को पाबंद बनाया जाएगा कि वो एसओपीज पर अमल करें। इस पर बात करने के लिए लाहौर से हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा टीवी टुडे शुएब हाशमी। शुएब हाशमी, तकरीबन 2 माह के लॉकडाउन के बाद मार्केट्स को खोला था, अब ये दोबारा फैसला किया गया है कि मार्केट्स को बंद किया जाएगा, क्या वजह बनी है? जी बिल्कुल असद, एनसीओसी के फैसलों के तनाजुर में अब ये दोबारा फैसला किया गया है कि लॉकडाउन में जो नरमी दी गई थी उसे खत्म किया जाए, क्योंकि एसओपी जो है इसे फॉलो नहीं किया जा रहा और खास तौर पर पंजाब और टीपीके में जो बड़ी मार्केट है इन्हें बंद करने का फैसला किया गया है। इसी तनाजर में चीफ सेक्रेटरी लाहौर पंजाब जवाद मलिक रफीक की ज़ेर सदारत एक अहम इजलास हुआ है, जिस इजलास में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला और आईजी पंजाब समेत दीगर मुतलका अफसरान ने शिरकत की है। इस इजलास में अहकाम जारी किए गए हैं कि कोरोना वायरस की रोकथाम से मुतालिक एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद जो है उसे ऊपर का फैसला किया गया है। तो हम आपको बताता चलूं कि एसओपीज की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब दुकानें और बाजारों को जो है फौरी तौर पर बंद कर दिया जाएगा। इस हवाले से ये भी बताया गया कि मास्क की पाबंदी जो है वो लाजमी करार दी गई थी, ताहम इसकी खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इस हवाले से डीसी लाहौर ने भी आज अहकाम जारी कर दिए हैं। तमाम असिस्टेंट कमिश्नर्स को कह दिया है कि वो फील्ड में रहें और एसओपीज की पाबंदी पर सख्ती से अमल दरामद करवाएं, और जहां पे वो देखते हैं कि एसओपीज की खिलाफ वर्जी की जा रही है तो उन दुकानों को जो है वो सील कर दिया जाए, उन्हें बंद कर दिया जाए। इसके साथ ही साथ जो बड़ी मार्केट्स हैं लाहौर की, और लाहौर के साथ अगर बात करें तो फैसलाबाद और दीगर जो शहर हैं पंजाब के जो बड़े शहर हैं जिनमें बड़ी मार्केट्स हैं, इन्हें बंद करने का फैसला किया गया है, क्योंकि 2 माह से जो दुकानें और मार्केट जो हैं वो बंद थी और 2 माह के बाद दोबारा इन्हें इजाजत दी गई थी कि बड़ी मार्केट जो हैं वो खोल दी जाएं। ताहम उसमें इन्हें पाबंद किया गया था कि ये एसओपीज पर अमल दरामद करेंगे, ताहम इन पर एसओपीज जो है उस पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा, जिस बिना पर अब ये दोबारा फैसला जो है वो लिया गया है कि बड़ी मार्केट्स को बंद कर दिया जाए। इस हवाले से डॉक्टर शहबाज गिल ने भी ट्वीट किया है, जिसमें उनका कहना था कि एनसीओसी के फैसलों के तनाजुर में लॉकडाउन जो है वो किया जा रहा है, क्योंकि एसओपीज को फॉलो जो है वो नहीं किया जा एसओपीज रहा। को फॉलो नहीं किया जा रहा। शुएब हाशमी, ये बताइएगा, अगर ट्रांसपोर्ट की बात की जाए, पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बात की जाए, तो ये मुशाहिदे में आया है कि उनकी जानिब से भी एसओपीज को फॉलो नहीं किया जा रहा। तो ट्रांसपोर्ट के हवाले से क्या अहकाम जारी किए गए हैं? जी बिल्कुल, पब्लिक ट्रांसपोर्ट के हवाले से भी जो एसओपीज हैं उस पर मिनोवन अमल दरामद जो है वो नहीं किया जा रहा। ट्रांसपोर्टर जो है वो अपनी मनमानी कर रहे हैं। इस हवाले से भी जो इकदाम जो हैं वो लिए जा रहे हैं। ताहम जो एक जिले से जो दूसरे सूबे में जो ट्रांसपोर्ट चल रही है उस पर पाबंदी जो है वो आयद कर दी गई है। ताहम इस हवाले से अब चेकिंग का अमल जो है वो आज से शुरू हो गया है। जिस तरह से आज तमाम असिस्टेंट कमिश्नर और दीगर जो अमला है वो आज तमाम अपनी लाहौर की जितनी मार्केट्स हैं उसमें विजिट करेंगे, जो एसओपीज पर अमल दरामद नहीं करेंगे उन्हें जुर्माने किए जाएंगे। अच्छा शुएब हाशमी, ये बताइएगा, कता कलामी की माजरत, अभी आपने कहा कि बैनुज़लाई जो ट्रांसपोर्ट है उसे बंद कर दिया गया है। बैनु सूबाई ट्रांसपोर्ट जो है उसे बंद कर दिया गया है। बैनु जिलाई ट्रांसपोर्ट जो है वो चल रही है। आप एक जिले से दूसरे जिले में तो जा सकते हैं, ताहम आप एक जिले से ट्रांसपोर्ट पर आप दूसरे सूबे में नहीं जा सकते। एक सूबे से दूसरे सूबे में जो ट्रेवलिंग है वो उसे रोक दिया गया है। ताहम एक जिले से एक दूसरे जिले में जा सकते हैं, एक शहर से दूसरे शहर में जा सकते हैं, लेकिन इसके लिए भी आपको जो एसओपी दिए गए हैं इस पर मिनोवन अमल दरामद जो है वो करना पड़ेगा। और ये तमाम चीजों की आज से बाकायदा तौर पर निगरानी और इसकी चेकिंग जो है वो शुरू कर दी जाएगी। जो जो लोग एसओपी की खिलाफ वर्जी करते नजर आएंगे, चाहे वो दुकानदार होंगे, चाहे वो ताजर होंगे, या वो कोई ट्रांसपोर्टर्स होंगे, तो इनके खिलाफ सख्त सख्त जो है वो कार्रवाई की जाएगी। पहले मामले में इन्हें इनकी शॉप जो है वो सील कर दी जाएंगी, इन्हें बंद की जाएंगी, जब और जुर्माने भी किए जाएंगे। और अगर इसके बावजूद
बावजूद SOPs पर अमल दरामद नहीं होता तो मुकम्मल तौर पर पाबंदी की तरफ भी जा सकते हैं और दूसरी सूरत में इनकी गिरफ्तारियां जो हैं वो भी अमल में लाई जा सकती हैं। जी, बहुत शुक्रिया शुएब हाशमी, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मुल्क भर में SOPs पर अमल दरामद ना करने वाली बड़ी मार्केट्स को बंद करने का फैसला कर लिया गया है। चीफ सेक्रेटरी पंजाब का कहना था कि गैर जिम्मेदारी मौत का बायस बन रही है। SOPs पर अमल दरामद से ही कोरोना के फैलाव को रोका जा सकता है। पंजाब की बड़ी मार्केट्स NCOC के फैसलों के तनाजुर में बंद की जाएंगी। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और बात करेंगे कोरोना वायरस के हवाले से। पाकिस्तान में कोरोना बेकाबू, खतरे की घंटियां बज गईं। 24 घंटों में मजीद 82 अमवात, तादाद 770 हो गई। मजीद 4688 अफराद में वायरस की तशखीस, मरीजों की तादाद 85,264 तक जा पहुंची। सिंध में 555, पंजाब में 607, खैबर पख्तूनख्वा में 500, बलूचिस्तान में 51, गिलगित बल्तिस्तान में 12, आजाद कश्मीर में 7 और इस्लामाबाद में 38 मरीज इंतकाल कर गए। पाकिस्तान में कोरोना वायरस ने खतरे की घंटियां बजा दी हैं। 24 घंटों में मजीद 82 अमवात हुई हैं, तादाद 1770 हो गई है। सिंध में 555, पंजाब में 607, खैबर पख्तूनख्वा में 500, बलूचिस्तान में 51, गिलगित बल्तिस्तान में 12, आजाद कश्मीर में 7 और इस्लामाबाद में 38 मरीज इंतकाल कर गए। पाकिस्तान भर में 24 घंटों के दौरान 4688 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई, जिससे मरीजों की तादाद 85,264 हो चुकी है। पंजाब में 31,104, सिंध में 32,910, खैबर पख्तूनख्वा में 11,337, बलूचिस्तान में 5,224, गिलगित बल्तिस्तान में 824, इस्लामाबाद में 3,554, आजाद कश्मीर में 285 मरीज हो चुके हैं। मुल्क भर में 30,188 मरीज सेहतियाब होकर घरों को पहुंच चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 3,85,000 हो गई। मरीजों की तादाद 64,80,000 तक 31 लाख मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस दुनिया भर में 3,85,000 अफराद को निगल चुका है। मरीजों की तादाद 64,80,000 तक जा पहुंची। अमेरिका में 19,01,783 अफराद में वायरस मुंतकिल हो चुका है। हलाकतों की तादाद 1,09,000 से बढ़ गई है। अमेरिका के बाद बरतानिया में हलाकतें सबसे ज्यादा हैं। बरतानिया में 39,728, इटली में 33,601, स्पेन में 27,128, फ्रांस में 29,021, जर्मनी में 8,699 अफराद हलाक हो चुके हैं। कनाडा में 7,498, रूस में 5,215, भारत में 6,088, तुर्की में 4,609, ईरान में 8,012, अफगानिस्तान में 285 और सऊदी अरब में 579 अमवात हो चुकी हैं। कोरोना से पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के 2 अरकान असेंबली इंतकाल कर गए। बलूचिस्तान के वजीर खेल भी कोरोना में मुब्तला हो। मुस्लिम लीग नून के रुकन पंजाब असेंबली शौकत मंजूर चीमा कोरोना के बायस कई वेंटिलेटर पर थे। वो दिल के आरसी में भी मुब्तला थे। 7 रोज कबल उनकी तबीयत बिगड़ गई, जिस पर उन्हें वेंटिलेटर मुंतकिल किया गया। शौकत मंजूर चीमा PP 51 वजीराबाद से मुस्लिम लीग नून के टिकट पर मुसलसल तीसरी मर्तबा रुकन पंजाब असेंबली मुंतखब हुए थे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा निहाल हाशमी, इंजीनियर अमीर मकाम और अता तारड़ भी कोरोना वायरस में मुब्तला हो चुके हैं। शहबाज शरीफ ने मंजूर चीमा के इंतकाल पर दुख का इजहार किया है। खैबर पख्तूनख्वा से तहरीक इंसाफ के रुकन सूबाई असेंबली मियां जमशेद कोरोना से जंग लड़ते हुए जिंदगी की बाजी हार गए। मियां जमशेद कई दिनों से इस्लामाबाद के निजी अस्पताल में जेर इलाज थे। मियां जमशेद उद्दीन सूबाई वजीर एक्साइज एंड टैक्सेशन रहे। मरहूम के बेटे मियां उमर काका खेल और भाई मियां शबीर उद्दीन काका खेल कोरोना वायरस से सेहतियाब हो चुके हैं। दूसरी जानिब बलूचिस्तान के वजीर खेल अब्दुल खालिक हजारा भी कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए। उन्हें सांस में दुश्वारी के बायस कराची के अस्पताल मुंतकिल किया गया। बलूचिस्तान काबीना में अब्दुल खालिक हजारा तीसरे वजीर हैं जो कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं। सूबाई वजीर खजाना जहूर बलेदी और वजीर रेवेन्यू सलीम खोसा भी कोरोना से मुतासिर हो चुके हैं।
मारूफ टीवी अदाकारा रुबीना अशरफ और सकीना समो में कोरोना वायरस की तशखीस हो गई। अदाकारा रुबीना अशरफ और कोरोना वायरस की अलामात पाई गई, जिस पर उन्होंने टेस्ट करवाए, जिसका नतीजा बताया। दोनों अदाकारों ने खुद को घर में आइसोलेट कर लिया। अदाकार यासिर नवाज और उनकी अहलिया निदा यासिर भी कोरोना के बायस घर में करंतना है। अलीजे शाह, नवीद रजा भी कोरोना वायरस की तशखीस हो चुकी है। नाम और गुलकार और तहरीक इंसाफ के रहनुमा इब्रारुल हक, जबकि गुलकार सलमान अहमद भी कोरोना वायरस में मुब्तला हो चुके हैं। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों की वापसी का नया शेड्यूल जारी कर दिया गया। मुल्की और गैर मुल्की परवाजों के जरिए 20,000 से ज्यादा पाकिस्तानियों को वतन वापस लाया जाएगा। कौमी एयरलाइन के जरिए 13,500, जबकि गैर मुल्की एयरलाइन से 6,500 से ज्यादा पाकिस्तानियों की वतन वापसी होगी। वफाकी हुकूमत ने कोरोना वायरस के पेश नज़र इंटरनेशनल फ्लाइट ऑपरेशन के SOPs में तब्दीली के बाद आइंदा हफ्ते के लिए नया फ्लाइट ऑपरेशन जारी कर दिया है। 10 जून तक मुल्की और गैर मुल्की 79 परवाजें ऑपरेट की जाएंगी, जिनके जरिए 20,000 से ज्यादा पाकिस्तानियों को वतन वापस लाया जाएगा। PIA बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों के लिए 52 परवाजें ऑपरेट करेगी, जिसके जरिए 13,500 पाकिस्तानियों की वतन वापसी होगी। गैर मुल्की एयरलाइंस की 27 परवाजों के जरिए 6,750 पाकिस्तानी वतन वापस आएंगे। एविएशन डिवीजन के मुताबिक मुल्की और गैर मुल्की एयरलाइंस सऊदी अरब से 13, मुत्तहिदा अरब अमारात से 34 परवाजें ऑपरेट करेंगी। वफाकी हुकूमत ने मुल्क में कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस पर तशवीश का इजहार करते हुए स्मार्ट लॉकडाउन में सख्ती पर वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कोरोना वायरस की वबाई सूरत हाल पर इजलास लॉकडाउन सख्त करने के ऑप्शन पर गौर किया गया। इजलास में फैसला किया गया कि पहले मरहले में आवाम को कोरोना वायरस से बचाने के लिए ज़ाब्ता अखलाक पर अमल कराने की तलकीन की जाएगी। सूबों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की सियासी क़यादत आवाम को SOPs पर अमल दरामद की तलकीन करेगी। आला सतह इजलास में फैसला किया गया कि सियासी क़यादत के जरिए आवाम को SOPs पर अमल दरामद की तलकीन की जाएगी। SOPs पर अमल दरामद ना किया गया तो लॉकडाउन सख्त किया जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के हमरा ISI हेडक्वार्टर्स का दौरा किया। उन्हें अहम अमूर पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म इमरान खान आर्मी चीफ जनरल जावेद बाजवा के हमरा ISI हेडक्वार्टर्स पहुंचे। ISI के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने हेडक्वार्टर्स आमद पर वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ISI हेडक्वार्टर्स में इजलास की सदारत की। वज़ीर आज़म इमरान खान को पेचीदा इलाकाई और दाखिली चैलेंजेस पर ब्रीफिंग दी गई और अमन की बहाली के लिए पाकिस्तानी काविशों से मुतालिक तफसील से आगाह किया गया। इस मौका पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने ISI की कुर्बानियों और अनथक काविशों को खुसूसी तौर पर सराहा और कहा कि मुल्क की सलामती और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई दकीका फरोगज़ाश्त नहीं किया जाएगा। दूसरी जानिब ISPR के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना है कि लाइन कंट्रोल पर कुछ अरसे से सूरत हाल है। भारत आग से ना खेले, फौजी मुहिमजोई के नताइज काबिल कंट्रोल होंगे। पाक फौज के तर्जुमान मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का एक इंटरव्यू में कहना था कि LOC पर पाकिस्तान की फौज बहुत बेहतर तरीके से जवाब दे रही है। भारत के क्वाडकॉप्टर्स ने कई बार खिलाफ वर्जी की, जिन्हें मार गिराया गया। भारत में इंसानी हकूक की शदीद पामाली की जा रही है। वो चाहता है इन तमाम चीज़ों से तवज्जो हटाने के लिए पाकिस्तान की तरफ लाइन कंट्रोल पर एडवेंचर किया जाए। अगर दुश्मन मुल्क किसी किस्म की जारियत की तो भरपूर जवाब देंगे। हम तैयार हैं, किसी किस्म का शक नहीं होना चाहिए, फुल माइंड के साथ जवाब देंगे। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना था कि भारत को बास महाजों पर बहुत बड़ी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है। वहां कोरोना तेजी से फैल रहा है, मईशत को धचके लग रहे हैं। DG ISPR का कहना था कि भारत का सबसे बड़ा ड्रामा
پلوامہ 2 تھا۔ ڈرامہ کر کے دن کی روشنی میں گاڑی کو تباہ کیا گیا تاکہ شواہد نہ مل سکیں۔ بھارت اس ساری کارروائی کے ذریعے سٹیج بنا رہا ہے۔ کشمیر مظالم کو پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ بھارتی فوج مقبوضہ کشمیر میں احتجاج کو دبانے کے لیے کشمیریوں کو شہید کر رہی ہے۔ بھارتی فورسز نے 7 سال کے بچے کو بھی معاف نہیں کیا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ بھارتی الزامات کے شواہد کا تو آج کل ہونا مسئلہ ہی نہیں ہے۔ بھارت آگ سے نہ کھیلے، ہم تیار ہیں، جواب دیں گے۔ بھارت ہر ناکامی کا حل ہمارے خلاف مہم جوئی میں ڈھونڈ رہا ہے۔ آگ سے نہ کھیلا جائے، فوج مہم جوئی کے نتائج ناقابل کنٹرول ہوں گے۔ گورنر پنجاب کشمیر کا کہنا ہے کہ کشمیر میں 13 ماورا عدالت قتل اور بھارتی مظالم کے خلاف اراکین برخط اور ویڈیو بیان جاری کیا ہے۔ اراکین سے بھارتی مظالم کا معاملہ اٹھانے کا مطالبہ۔ چودھری محمد سرور کا کہنا ہے کہ مسئلہ کشمیر کے حل کے بغیر قائم نہیں ہو سکتا۔ ہم کشمیریوں کے لیے ہر قربانی دینے کو تیار ہیں۔ گورنر پنجاب نے کشمیر میں 13 ماورا عدالت قتل اور دیگر بھارتی مظالم کے خلاف اراکین برطانوی پارلیمنٹ کو خط لکھا ہے۔ خط میں چودھری محمد سرور نے اراکین سے بھارتی مظالم کا معاملہ برطانوی پارلیمنٹ میں اٹھانے کا مطالبہ کیا ہے۔ گورنر نے خط میں اراکین پارلیمنٹ کو یورپی پارلیمنٹ میں مسئلہ کشمیر اجاگر ہونے کے بارے میں بھی بتایا۔ چودھری محمد سرور نے کشمیر میں ہونے والے مظالم اور خط کے بارے میں ویڈیو بیان بھی جاری کر دیا۔ چودھری محمد سرور کا کہنا ہے کہ برطانوی حکومت اور اراکین کشمیر میں برطانوی مظالم کے خلاف اپنا کردار ادا کریں۔ بھارت 300 سے زائد دن سے کشمیر میں بدترین کرفیو لگا کر انسانی حقوق کا قتل کر رہا ہے۔ بھارت کے تمام تر منفی پروپیگنڈے کے باوجود یورپی پارلیمنٹ میں بھی کشمیریوں کی آواز سنی جا رہی ہے۔ نریندر مودی بھارتی مسلمانوں اور کشمیریوں پر بربریت کے انتہا کر رہا ہے۔ دنیا کو اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ ہر پاکستان خون کے آخری قطرے تک اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ اب بات کریں گے بھارتی بربریت کے حوالے سے۔ مقبوضہ کشمیر میں قابض اور ظالم بھارتی فوج نے مزید 3 کشمیریوں کو شہید کر دیا۔ 3 شہید کشمیریوں کی تعداد 18 ہو گئی ہے۔ جنت نذیر وادی کے ضلع پلوامہ میں فوج نے داخلی اور خارجی راستوں کو بند کر کے سرچ آپریشن کیا۔ تلاشی کے دوران خواتین سے بدتمیزی کی گئی اور بزرگوں بچوں کو ہراساں کیا گیا۔ کئی نوجوانوں کو غیر قانونی طور پر گرفتار کیا گیا۔ اسی دوران مزاحمت پر فائرنگ کر کے 3 نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا۔ 3 روز میں شہید کشمیریوں کی تعداد 18 ہو گئی ہے۔ بھارت ایک بار پھر پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھا۔ بنگلور میں کشمیر کو آزاد کرو کی بھی صدائیں مودی سرگرم ہو گئیں۔ پولیس نے مظاہرین کے خلاف انتقامی کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ اقلیتوں کے ساتھ مودی سرکار کے ناروا سلوک کے خلاف بھارتی شہر بنگلور میں شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ مظاہرین نے پاکستان زندہ باد اور کشمیر کو آزاد کرو کے نعروں سے فضا گونج اٹھی۔ مظاہرین نے کشمیر کی آزادی کے لیے پلے کارڈز بھی اٹھا رکھے تھے۔ نعرے سنتے ہی بھارتی پولیس آپے سے باہر ہو گئی۔ پولیس نے مظاہرین پر لاٹھی چارج کیا جس سے کئی افراد زخمی ہو گئے۔ کچھ دیگر خبریں شامل کرتے ہیں۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کہتے ہیں بلا وجہ کارروائی نے بے شمار زندگیوں کو خطرے میں ڈال دیا۔ عمران خان ہتھیار استعمال کر رہے ہیں۔ اپنے ٹویٹ میں شہباز شریف کا کہنا تھا کہ نیب میں کورونا تعداد کے پیش نظر عمران ریاضی کا واحد مقصد یہی دکھائی دیتا ہے کہ ہر اس شخص کی زندگی خطرے میں ڈالی جائے جو ان کی نااہلی پر بات کرتا ہے۔ شہباز شریف نے کہا کہ نیب بلا وجہ کی کارروائیوں نے بے شمار زندگیوں کو خطرے میں ڈالا جن میں ہمارے لیگی سپورٹرز اور پولیس اہلکار بھی شامل ہیں۔ نون لیگ کے لیڈر، ورکر اور پولیس اہلکار سب ہی کرونا وائرس سے خدا نخواستہ بری طرح ایکسپوز ہوئے۔ یہ محض عمران خان کے اندر لیگی بغض کی آگ کا شاخسانہ ہے جس کو وہ اپنی نااہلی سے چھپانے کے لیے نیب کے ذریعے بطور ہتھیار استعمال کر رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون نے شہباز شریف کی ان کیمرہ تفتیش کا مطالبہ کرا۔ کہا
کہ نیب مکان نمبر 2 لین نمبر 2 زمان پارک پر تعمیر ہونے والے نئے گھر کی تحقیقات کرے کہ خرچہ کس نے کیا۔ چیئرمین نیب حکومت سے ہدایات لے رہے ہیں۔ شہباز شریف کی گرفتاری کے وارنٹ سے ظاہر ہوتا ہے کہ نیب اپوزیشن لیڈر کو غیر مؤثر کرنا چاہتا ہے۔ مسلم لیگ نون نے شہباز شریف کی ان کیمرہ تفتیش کا مطالبہ کر دیا۔ کہا نیب مکان نمبر 2 لائن نمبر 2 زمان پارک پر تعمیر ہونے والے نئے گھر کی تحقیقات کریں کہ خرچہ کس نے کیا۔ چیئرمین نیب حکومت سے ہدایات لے رہے ہیں۔ شہباز شریف کی گرفتاری کے وارنٹ سے ظاہر ہوتا ہے کہ نیب اپوزیشن لیڈر کو غیر مؤثر کرنا چاہتا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے شہباز شریف کی عبوری ضمانت کے بعد لیگی رہنما ماڈل ٹاؤن اکٹھے ہوئے اور حکومت پر خوب گرجے برسے۔ شاہد خاقان عباسی نے نیب کو آڑے ہاتھوں لیا۔ کہا شہباز شریف 20 ماہ سے نیب کو جواب جمع کروا چکے۔ احسن اقبال بھی پیچھے نہ رہے اور نیب پر نشتر چلا دیے۔ لیگی رہنماؤں نے ٹائیگر فورس کو بھی ہدف تنقید بنایا۔ ٹڈی دل کے خاتمے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ٹائیگر فورس کو 15 روپے فی کلو ٹڈی دل مارنے کی ڈیوٹی پر معمور کیا جائے۔ کیمرہ مین محمد فاروق کے ساتھ شعیب ہاشمی، ٹی وی ٹوڈے، لاہور۔ نیب لاہور نے شہباز شریف کو ایک بار پھر 9 جون کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ نیب لاہور نے قائد حزب اختلاف ایک بار پھر 9 جون کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ شہباز شریف کو نیب لاہور نے آمدن سے زائد اثاثہ جات اور منی لانڈرنگ کیس میں طلب کیا ہے۔ اس سے قبل شہباز شریف کو 2 جون کو طلب کیا گیا تھا، لیکن وہ پیش نہ ہو سکے اور لاہور ہائی کورٹ سے عبوری ضمانت حاصل کر لی، جس کے بعد نیب نے تحقیقات مکمل کرنے کے لیے ایک بار پھر 9 جون کو دوپہر 12 بجے طلب کر لیا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات شبلی فراز کہتے ہیں شہباز شریف ای سی ایل میں ڈالنے کا معاملہ زیر غور ہے، انہیں کسی بھی وقت پکڑا جا سکتا ہے۔ اس کانفرنس کرتے ہوئے شبلی فراز کا کہنا تھا کہ جب نیب کا وارنٹ جاتا ہے شہباز شریف بھاگ جاتے ہیں، عدالت سے سٹے ملے تو ایسے نکلتے ہیں جیسے کشمیر فتح کیا ہو۔ کرونا کے پیچھے چھپنے والے ملک کے خیر خواہ نہیں ہیں، پوری قوم ان کو پہچان چکی ہے، اب ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ معیشت کے ٹڈی دل ہیں، وہ آج کل بڑے ایکٹیو ہیں۔ شاہد خاقان عباسی جو کہ ایک ایکسیڈنٹل پرائم منسٹر ہیں، وہ اور ان کے ہمنوا، اسی طرح شہباز شریف جو کہ اسمبلی تو اس وجہ سے نہیں آتے کہ ان کو کورونا کا خدشہ ہے، جبکہ باقی آ سکتے ہیں، لیکن وہ چونکہ ایک خاص برہمن ہیں اور باقی شودرز ہیں، اس لیے وہ تو آتے نہیں۔ پھر جب ان کے پاس نیب کا جب وارنٹ جائے تو وہ بھاگ جاتے ہیں اور وہ نمودار ہوتے ہیں عدالت میں اور ان کو اسٹے آرڈر مل جاتا ہے اور وہ باہر اس سے نکلتے ہیں کہ جیسے کہ انہوں نے کشمیر فتح کر لیا ہو، ان کو ضمانت ملی ہوئی ہے۔ اب وہ یہ ڈھنڈورا پیٹتے ہیں کہ ان کے ساتھ انتقامی کارروائی کی جا رہی ہے، بجائے اتنے ڈھول بجانے کے۔ یہ ڈھول تو آپ کو چاہیے کہ آپ جائیں، یہ احسن اقبال صاحب جا کے ڈھول ادھر بجائیں، بجائے اس کے کہ جو والنٹیئرز ہیں ان کو آپ یا کسانوں کو آپ وہ ان کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ یہ تو اسی امید میں رہتے ہیں، یہ اس ملک کے خیر خواہ ہیں ہی نہیں۔ اگر یہ خیر خواہ ہوتے تو ان کی جائیدادیں اس ملک کے علاوہ اب دوسرے ملکوں میں نہ ہوتی۔ ان کا ادھر کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہاں پہ یہ آتے ہیں مال بنانے کے لیے جب اقتدار ہوتا ہے، جب اقتدار نہیں ہوتا تو یہ چلے جاتے ہیں۔ تو آپ عوام کو بیوقوف نہ بنائیں، آپ نے بہت کر لیا، آپ نے بہت اس ملک کو نقصان پہنچا دیا، اب قوم آپ کو جان چکی ہے، اب یہاں پہ آپ کا کوئی فیوچر نہیں ہے۔ ان سے اپوزیشن والوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ابھی بھی یہ ہوش کے ناخن لیں، ملک جس مسائل کا شکار ہے اس میں آپ مدد تو کیا کریں گے، آپ تو دعا کر رہے ہیں کہ یہ اور بھی زیادہ ہو، کہ آپ کے جو کیسز ہیں، آپ کے خلاف جو اکاؤنٹیبلٹی ہو رہی ہے وہ رک جائے۔ وہ تو رکنے والی نہیں ہے، بیکاز عمران خان اسی نعرے پہ آئے تھے اور انہوں نے چاہے اس میں اپنے لوگوں کا نقصان ہو یا اپنے لوگ پکڑے جائیں، انہوں نے جو شوگر کی رپورٹ کا کرایا، ابھی آٹے کی بھی ہو رہی ہے، اور اس طرح کی ہر اس مافیا کو انشاءاللہ ہم توڑیں گے جس نے اس ملک کو یرغمال بنائے ہوئے ہے اور اس ملک کی جو معیشت ہے اس کو تباہ کر دیا، اس ملک کے ادارے کو تباہ کر دی ہے۔ اس ملک کا ایک بہت شاندار فیوچر ہے، مستقبل ہے۔
अब बात करेंगे कराची तैयारा हादसे के हवाले से। कराची में तबाह होने वाले मुसाफिर तैयारे के कप्तान ने एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की हदायत पर अमल नहीं किया। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने रिपोर्ट जारी कर दी है। कराची के मॉडल कॉलोनी में घिरकर तबाह होने वाले PIA के बदकिस्मत तैयारे के कप्तान की खिलाफ वर्जियों से मुतालिक सिविल एविएशन अथॉरिटी ने रिपोर्ट जारी कर दी। एडिशनल डायरेक्टर ऑपरेशनल इफ्तिखार अहमद की जानिब से PIA के शोबा सेफ्टी के जनरल मैनेजर को लिखे गए खत में बताया गया कि एयर ट्रैफिक कंट्रोलर लैंडिंग से मुतालिक कप्तान को हदायत देता रहा, लेकिन कप्तान ने अमल दरामद नहीं किया। तैयारा कंट्रोल जोन अप्रोच पॉइंट पर था तो तैयारे की बुलंदी ज़्यादा थी। कंट्रोलर ने कप्तान को वार्निंग दी कि बुलंदी ज़्यादा है। खत में बताया गया कि तैयारा 7 नॉटिकल माइल पर था तो तैयारे की ऊंचाई 5200 फीट थी। लैंडिंग के वक्त तैयारे की बुलंदी मुकर्रर हद से ज़्यादा थी। हालांकि कंट्रोलर ने 2 मरतबा कप्तान को हदायत की कि तैयारे को बाएं जानिब 180 डिग्री पर ले जाएं ताकि ऊंचाई कंट्रोल हो सके, मगर कप्तान ने एयर कंट्रोलर की हदायत को नज़रअंदाज किया। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। इलाकाई खबरों में सबसे पहले बात करेंगे इस सरगोदा में थाना मियानी के इलाके डेरा बख्तियार से 3 हैंड ग्रेनेड बरामद हुए हैं, जिनको बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड ने नाकारा बना दिया है। पुलिस ने नाकारा बॉम्ब को कब्जे में लेकर कार्रवाई शुरू कर दी है। DPO फैसल गुलजार ने रिपोर्ट तलब कर ली है। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। सरगोदा में थाना मियानी के अलावा डेरा बख्तावर से 3 हैंड ग्रेनेड बरामद हुए हैं, जिनको बम डिस्पोजल स्क्वाड ने नाकारा बना दिया है। पुलिस ने नाकारा बम को कब्जे में लेकर कार्रवाई शुरू कर दी है। DPO फैसल गुलजार ने रिपोर्ट तलब कर ली है। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं कि सरगोदा में थाना मियानी के इलाके डेरा बख्तियावर से 3 हैंड ग्रेनेड बरामद हुए हैं, जिनको बम डिस्पोजल स्क्वाड ने नाकारा बना दिया है। पुलिस ने नाकारा बम को कब्जे में लेकर कार्रवाई शुरू कर दी है। DPO फैसल गुलजार ने रिपोर्ट भी तलब कर ली है। सरगोदा से आपको अपडेट कर रहे हैं, जहां पर थाना मियानी के इलाके डेरा बख्तावर से 3 हैंड ग्रेनेड बरामद हुए हैं। इस पर बात करने के लिए सरगोदा से हमारे साथ मौजूद हैं महर उस्मान। महर उस्मान, बताइएगा ये क्या मामला है? जी बिल्कुल, ये सरगोदा थाना मियानी का इलाका है डेरा बख्तावर से, जहां पर 3 हैंड ग्रेनेड जो है वो बरामद हुए हैं, जिस पर DPO फैसल गुलजार ने फौरी तौर पर इसकी रिपोर्ट तलब की है, जिसमें ASP बुलवाल, मायम खान, SHO थाना मियानी और CTD का अमला जो है वो बम डिस्पोजल के साथ वहां मौके पर पहुंचे हैं, और जिसके साथ पुलिस की भारी नफरी भी थी। मौके पर पहुंचकर उन्होंने इलाके को सारे को घेरे में ले लिया और बम डिस्पोजल ने हैंड ग्रेनेड को नकारा बनाया है। इस पर मकामी जिम्मेदार, उसका कहना है कि पानी के खाल की सफाई के दौरान जो है वो हैंड ग्रेनेड बरामद हुए हैं। इस पर पुलिस ने हैंड ग्रेनेड जो है वो कब्जा में लिए और इसके हवाले से जो कानूनी कार्रवाई है वो शुरू कर दी गई है। जी महर उस्मान, बताइएगा ये डेरा किसका है और डेरा मालिक का इस हवाले से क्या मौकफ है? जी, जो डेरा मालकान है उनका कहना है कि ये जो हैंड ग्रेनेड बरामद हुए हैं, ये खाला की जो सफाई है वो कर रहे थे, उस दौरान खुदाई के दौरान ये हैंड ग्रेनेड बरामद हुए हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया महर उस्मान, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। डेरा मालिकान का कहना है कि खाले की सफाई के दौरान हैंड ग्रेनेड बरामद हुए हैं, जबकि पुलिस की जानिब से कार्रवाई की गई है और बम डिस्पोजल स्क्वाड ने ग्रेनेड को नाकारा बना दिया है। दिक्की में ट्रांसपोर्ट की बंदिश के खिलाफ ट्रांसपोर्टर्स ने मेन दिक्की कोयटा शाहराह रबात के मकाम पर ब्लॉक करके पाई शुरू कर दी है। दूसरे सूबों की तरह ट्रांसपोर्ट खोलने का मुतालबा किया है। आपको बताएं कि दिक्की में ट्रांसपोर्ट की बंदिश के खिलाफ ट्रांसपोर्टर्स ने मेन दिक्की कोयटा शाहराह रबात के मकाम पर ब्लॉक कर दी है और पहिया जाम हड़ताल शुरू कर दी है। दूसरे सूबों की तरह ट्रांसपोर्ट खोलने का मुतालबा कर दिया गया है। प्राइवेट स्कूल्स की बंदिश की वजह से आला तालीम याफ्ता नौजवान और होल्डर नौजवान फाकों से तंग आकर आखिरकार बाजारों में लूम और फ्रूट फरोख्त करने पर मजबूर हो गए। आम खरीद रहा था तो इन दोस्तों ने से पूछा कि आप पहले क्या करते थे। उन्होंने कहा कि हम प्राइवेट स्कूल में टीचर हैं और स्कूल बंद होने से हमें तनख्वाहें नहीं मिल रही, तो हमने ये काम शुरू किया है। मैंने इनको बहुत सराहा है, बहुत अप्रिशिएट किया है। हक हलाल की कमाई करने में कोई शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए, लेकिन इन स्कूल मालिकान को शर्म आनी चाहिए कि उनके इतने काबिल एहतराम असातिज़ा आम बेचने पे मजबूर हैं।
اس ویڈیو کو شیئر کیجئے تاکہ سارے پرائیویٹ اسکول مالکان کو شرم آئے اور وہ اپنے ٹیچروں کو تنخواہیں دے دیں۔ کرونا وائرس کے خدشات کے پیش نظر حکومت کی جانب سے ہفتہ اور اتوار کو کاروبار بند کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے کہ کچھ دکاندار حضرات کا کہنا ہے کہ ہفتہ اور اتوار کے لاک ڈاؤن کو ختم کیا جائے۔ جانتے ہیں سمندری سے اپنے نمائندے عبدالرؤف سے۔ جی عبدالرؤف، بتائیے گا کیا جی بالکل، اگر سمندری کی بات کریں تو سمندری میں کرونا وائرس خدشات کے پیش نظر جو ہفتے اور اتوار کے دن کاروبار بند رکھا گیا ہے، تو میرے ساتھ کچھ کاروباری حضرات موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا آنا۔ جی سر بتائیں۔ السلام علیکم جی سر، جو ہفتہ اتوار کو چھٹی ہوتی ہے نا، غریب آدمی کے لیے بہت مشکل کام ہے، اس لیے آپ مہربانی کر کے ہفتہ اتوار کی چھٹی نہ دکانداروں کو کرنے دیں۔ جی میرے ساتھ کوئی ایک اور کاروباری حضرات موجود ہیں، پوچھتے کیا کہنا ہے ان کا۔ السلام علیکم بھائی، لاک ڈاؤن کی وجہ سے نا کاروباری مسئلے بہت زیادہ ہو گئے، ٹھیک ہے، اس لیے یعنی کہ جو کاروباری ہیں نا بندے تاجر ہیں ان کو بہت زیادہ یعنی کہ پریشانی ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ جو ہفتے اتوار کی انہوں نے چھٹی کی ہے نا وہ ختم کی جائے۔ جی سر، آپ کا کیا کہنا ہے؟ ہمارا یہ کہنا ہے ہفتے اتوار کی چھٹی ختم کی جائے، ٹھیک ہے، اور کوئی اور دن رکھ لیں، یہی ہمارا کاروبار کا دن ہوتا ہے، ٹھیک ہے، مین دن ہوتا ہے سارا، اور کوئی بھی مثلا جو بھی مطالبات ہے ہمارے یہی مطالبات۔ جی بالکل، ان کا یہی کہنا کہ ہفتے اور اتوار کے دن ہی ہمارے گاہک زیادہ ہوتے ہیں اور گورنمنٹ نے ہفتے کے اتوار کے دن ہی جو کاروبار کو بند کر دیا ہے۔ تاجروں کا مطالبہ ہے کہ ہفتہ اور اتوار کو لاک ڈاؤن ختم کیا جائے۔ بہت شکریہ عبدالرؤف، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ملک بھر کی طرح کاموں کی میں بھی کرونا وائرس کے بار جاری ہیں۔ کاموں کی میں 9 کرونا ٹیسٹ مثبت آیا ہے، جبکہ 40 افراد صحت یاب ہو کر گھروں کو اور 3 افراد کرونا کی وجہ سے زندگی کی بازی ہار چکے ہیں۔ مزید جانتے ہیں افر سے۔ جی رانا ظفر، بتائیے گا۔ جی بالکل، ملک بھر کاموں کی میں بھی کرونا کے وار جاری ہیں۔ تقریباً 90 افراد کرونا کا شکار ہو چکے ہیں، جن میں سے 40 افراد صحت یاب ہو کر گھروں کو جا چکے ہیں، لیکن اب بھی لوگ SOPs پر عمل کرنے کو تیار نہیں۔ اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں ایسی کاموں کی سے۔ جی جیسا کہ آپ کے نوٹس میں ہے کہ یہاں پہ کاموں کی میں ہمارے پاس ٹوٹل 90 پیشنٹس سے کرونا کے، اور اس میں سے الحمدللہ 40 پیشنٹ جو ہے نا ریکور ہو چکے ہیں، اور اس کے علاوہ مزید جو ہمارے کوارنٹین ہومز ہیں اس میں ہم انشور کر رہے ہیں کہ لوگوں کی آمد رفت نہ ہو، اور وہاں پہ جو ہے نا ایک سخت قسم کا جو لاک ڈاؤن ہے وہ ہم نے برقرار رکھ رہے ہیں۔ جیسا کہ اسسٹنٹ کمشنر کاموں کی شاہد عباس کا کہنا ہے کہ اگر لوگ SOPs پر عمل کریں تو اس وبا پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ محمد ظفر، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ اور اب موسم کی خبریں۔ بحیرہ عرب میں موجود سمندری طوفان کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ ماہی گیروں کو سمندر میں نہ جانے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ بحیرہ عرب میں موجود کی شدت میں مزید اضافہ ہو گیا۔ طوفان اب یہ شمال مشرق کی جانب بڑھ رہا ہے، جو جنوبی گجرات مہاراشٹرا کے ساحل کو پار کر سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق سائیکلون کے مرکز میں ہوا کی رفتار 90 سے 100 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔ طوفان کراچی سے 970 کلومیٹر دور ہے، اور اس سے پاکستان کے کسی ساحلی علاقے کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اور اب خبریں بین الاقوامی منظرنامے سے۔ امریکہ میں مظاہرین کرفیو توڑ کر سڑکوں پر آ گئے۔ واشنگٹن اور نیو یارک میں لوگوں نے سیاہ فام شہری کی ہلاکت پر بھرپور احتجاج کیا۔ 9000 مظاہرہ کر لیا گیا۔ واشنگٹن سے ہالی ووڈ تک لاکھوں لوگوں نے کرفیو توڑ کر احتجاج کیا۔ پولیس اہلکار کے ہاتھوں مارے جانے والے سیاہ فام جارج فلائیڈ کی فیملی نے بھی مظاہروں میں شرکت کی۔ جارج کے آبائی شہر ہیوسٹن میں ہونے والے مظاہرے میں بڑے پیمانے پر لوگوں نے شرکت کی۔ لاس اینجلس میں پولیس اور فوجی اہلکاروں کو مظاہرین کے ساتھ گھٹنوں پر بیٹھنا پڑا۔
مظاہرین نے فوجیوں سے مارچ میں شرکت کرنے کا مطالبہ بھی کیا۔ امریکی حکام نے پولیس شہریوں میں کرفیو لگا کر رکھا ہے۔ پینٹاگون کا کہنا ہے کہ 1600 فوجیوں کو واشنگٹن کے ارد گرد موجود ایئر بیسز پر تعینات کر دیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری انٹونیو گوٹرس نے مظاہروں پر اظہار تشویش کرتے ہوئے کہا کہ امریکی انتظامیہ صبر و تحمل سے کام لے اور مظاہرین پرامن رہیں۔ نسل پرستی ایک نفرت ہے، اسے معاشرے سے ختم کرنا چاہتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری اپنے ایک بیان میں کہا کہ ان کی انتظامیہ نے سیاہ فاموں کو تحفظ فراہم کیا، سیاہ فام کمیونٹی کے لیے ابراہیم لنکن کے بعد سب سے زیادہ کام کیا۔ بھارتی شہر ممبئی میں کورونا کے بعد سمندری طوفان کا خطرہ منڈلانے لگا۔ بھارتی حکومت نے شہریوں کو خبردار کر دیا، انتظامیہ کے شہریوں سے گھرنے کی اپیل۔ بھارتی محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بحیرہ عرب میں بننے والا سمندری طوفان سائیکلون نسارگا 11 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے مہاراشٹرا کی جانب بڑھ رہا ہے۔ طوفان کی شدت میں مزید اضافہ ہو رہا ہے، جس سے ممبئی سمیت کئی شہر زیر آب آ سکتے ہیں۔ طوفان کے خطرے کے پیش نظر ٹرینز اور پروازوں کا شیڈول بھی شدید متاثر ہوا ہے۔ ممبئی آنے اور جانے والے کئی ٹرینوں اور پروازوں کا وقت تبدیل کر دیا گیا۔ ممبئی انتظامیہ نے شہریوں سے گھروں میں رہنے کی اپیل کی ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے شہریوں کو خبردار کیا گیا کہ 3 سے 4 روز تک بجلی کی فراہمی بھی معطل رہنے کا امکان ہے۔ اور اب خبریں سپورٹس کی دنیا سے۔ سابق فاسٹ بولر شعیب اختر کو ایف آئی اے نے طلب کر لیا۔ پی سی بی کے قانونی مشیر تفضل رضوی نے ایف آئی اے میں شعیب اختر کے خلاف درخواست دائر کر رکھی ہے۔ شعیب اختر کو ایف آئی اے کے سائبر کرائم ونگ نے طلب کیا ہے۔ شعیب اختر کو 5 جون کو صبح 11 بجے طلب کیا گیا۔ سابق فاسٹ بولر کا کہنا ہے کہ مجھے ابھی کوئی نوٹس موصول نہیں ہوا۔ پی سی بی کے قانونی مشیر تفضل رضوی نے ایف آئی اے کو دی جانے والی درخواست میں موقف اختیار کیا ہے کہ شعیب اختر نے سوشل میڈیا پر ان کے خلاف غلیظ الفاظ استعمال کیے۔ شعیب اختر نے ان کی شہرت کا نقصان پہنچایا اور کیریئر کو داغدار کرنے کی کوشش کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ